पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज़ शाह का आदाब। आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें और घंटी का बटन दबाना तो हरगिज़ ना भूलें। इस वक्त जो मैं आपके सामने स्टोरी रख रहा हूँ, देखें जिस तरह से हम क्रिटिसाइज़ करते हैं करप्ट पीएसपी अफसरान के टोले को, जो कि माल बनाने में लगे हुए हैं, सिर्फ़ और सिर्फ माल पकड़कर ट्रांसफ़र पोस्टिंग कर रहे हैं, कराची में थाने बेच रहे हैं। लोग चाहे जितने ही परेशान हो, कुछ भी हो, और जिसको वो लगा रहे हैं, इसीलिए देखें ना आपको कि वो सामने नतीजा नज़र आ रहा है ना कि कराची में स्ट्रीट क्राइम किस कदर बढ़ा हुआ है। अच्छा, पकड़ते क्योंकि इस सिलसिले में जो एसआईओ के जो एसएसपी साहब हैं, उन्होंने बड़ी कोशिशें की हैं, और अभी एक डीएसपी साहब वहाँ पर आए हैं, वासिफ कुरैशी साहब, वो भी कोशिशें कर रहे हैं। इससे पहले वाले जो डीएसपी थे वो भी शबीर साहब, वो भी इसमें बड़ी जो है वो अपना किरदार अदा करते रहे हैं क्रिमिनल्स के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों में। तो कहने का मकसद ये है कि ये जो एसएसपीज़ डीआईजीज़ हैं, जो कम से कम जोनल जो डीआईजीज़ हैं और एसएसपी हैं, तो इनमें से बाज़ करप्ट जो हैं, करप्ट तरीन लोग जो हैं, अच्छा ये सारे मार्क हुए हुए हैं, ये खुली किताब की तरह इनके चेहरे हैं, इनके जो भयानक चेहरे हैं वो खुली किताब की तरह है कि वो किस कदर बेदर्दी से पैसे ले रहे हैं। यानी कि ऊपर से टॉप टू बॉटम पैसा चल रहा है पुलिस में ट्रांसफ़र पोस्टिंग के लिए, और बड़े मतलब इतनी, मैं क्या बताऊं कि इनमें गैरत ही नहीं है बिल्कुल, कि उसके बावजूद पैसे लिए चले जा रहे हैं। उनको पता है कि अगर कुछ दिन के बाद हट जाएंगे तो पीछे उनके काफ़ी सारा माल होगा जो कि अपने मुख्तलिफ रिश्तेदारों के नाम पर ट्रांसफ़र कर रहे हैं, अपने नाम पर कुछ नहीं रखते। ये करप्ट तरीन लोग हैं। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि इसी तरह से अच्छे, क्योंकि नेकी और बदी का ताल्लुक तो है जो है वो अज़ल से है और अब तक रहेगा। तो इन्हीं में कुछ बहुत सारे अच्छे पीएसपी अफसरान भी हैं, काबिल सताइश भी हैं। उनमें से एक जो है वो डीआईजी इरफान बलोच हैं, डीआईजी वेस्ट, इस वक्त जो है वो बेहतरीन काम कर रहे हैं। और इसी तरह से वो जो हिदायत और उनकी तरफ से जो उनके पास अगर कोई करप्शन की शिकायत पहुंचती है तो वो उसको छोड़ते नहीं हैं, उसके ख़िलाफ़ उसकी जो है वो तह तक जाते हैं, और उन लोगों को जो करप्शन में मुलविस हैं उनको जो है वो यानी कि उनको आखिर दम को ले जाके छोड़ते हैं, और उनको जज़ा और सज़ा का जो भी होता है मामला उसके पे होता है। इसी तरह से मैं आपको बताऊं, एक नौजवान, हमारे लिए तो नौजवान ही है, एसएसपी वेस्ट हैं, और एसएसपी वेस्ट साहब जो हैं हफीज़ुर रहमान बुगटी साहब, इनका ताल्लुक़ ज़ाहिर बुगटी हैं बलूचिस्तान से है। तो ये यहाँ पर कराची में वेस्ट के एसएसपी हैं, और इन्होंने जो है वो बहुत हद तक काबू पाया हुआ है कि अगर इनके पास कोई शिकायत जाती है तो ये फ़ौरी तौर पर उसका इजाला करने की कोशिश करते हैं। पिछले दिनों उन्होंने जो है वो एक प्रोग्राम डीआईजी वेस्ट इरफान बलोच साहब की हिदायत पर, और इस सिलसिले में जो है वो आईजी सिंध ग़ुलाम नबी मेमन साहब और कराची पुलिस चीफ़ जावेद आलम ओडो साहब भी पुलिस अफसरान को गाहे बगाहे बुला के उनको बताते रहते हैं, तंबी करते रहते हैं। लेकिन मैं बताऊं आपको, जो करप्शन में मुलविस टोला है उसको साईं सरकार की जो है वो मुकम्मल सरपरस्ती हासिल है, मुकम्मल साईं सरकार की सरपरस्ती हासिल है। मुराद अली शाह एंड कंपनी और जो इनके जो वज़रा हैं उनके जो है वो उस पर सिफारिशों पे जो लोग लगे हुए हैं। हमने आपको पिछले प्रोग्राम में भी बताया था कि एक पीएसपी अफसर अरसे दराज से सीएम हाउस में बैठा है, जब से ये जो मुराद अली शाह साहब हैं और उनका फ्रंट मैन वही है, और वो सारी ट्रांसफ़र पोस्टिंग है। अभी पिछले दिनों की बात है हमारी इत्तलात के मुताबिक कि प्रेडी थाने में जो है वो, और डिस्ट्रिक्ट साउथ के कई थानों में जो है उन्होंने एसएचओज़, हेड मोरर्स और वो लगवाए हैं, और उसमें अच्छी खासी खतीर रकम भी हासिल की है। तो मैं जिक्र कर रहा था कि एक अच्छी तकरीब डीआईजी वेस्ट इरफान बलोच साहब ने जो है उसकी हिदायत पर एसएसपी वेस्ट जनाब हफीज़ुर रहमान बुगटी साहब ने की है, और उसमें वो उन्होंने बताऊं मैं आपको कि इतनी ज़बरदस्त तकरीब का इनेकाद हुआ है कि उसमें लोगों को रिलीफ मिला है। जो रिटायर्ड होने वाले पुलिस अफसरान और एहलकार थे, उनको जो है उनकी रिटायरमेंट के जो पैसे और उनके चेक जो होते हैं जो रुलते रहते हैं, यानी कि इनको ये समझ लें कि बहुत कम ही एसएसपी ऐसे होंगे, और उनके एसएसपी ऑफिस का जो अमला होगा वो भी एसएसपी जो करप्ट हैं, उनके नीचे जो अमला बैठा है वो भी पूरी तरह से करप्शन में मुलविस हैं। वो पूरी तरह से, आप मतलब जाके ट्राई कर लें आईजी साहब, एडिशनल आईजी साहब के किसी की ट्रांसफ़र पोस्टिंग करवाएं, रुकेगी। आप अगर सामने नहीं होंगे, कोई दूसरा करवाए, कोई पोस्टिंग करवाए, नहीं होगी, और जैसे ही टेंडर भरा वैसे ही उसकी पोस्टिंग भी उसकी मनपसंद जगहों पे हो जाएगी, और उसको जो है वो ओहदा भी मिल जाएगा। तो ये करप्ट पीएसपी अफसरान कराची में बेड़ा गर्क कर रहे हैं कराची शहर का। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि ये जो तकरीब हुई है एसएसपी वेस्ट साहब की जो है वो ऑफिस में,
اس کو آرگنائز بھی بہت اچھے انداز سے کیا گیا تھا، اور ایس ایس پی ویسٹ نے فرداً تمام جو لوگ جو آئے تھے، جو ریٹائرڈ ہوئے تھے پولیس سروس سے، ان کو جو ہے وہ آنر میں ان کے تقریب رکھی، ان کو عزت دی، ان کو پھول پیش کیے، ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا، ان کو کہا کہ پولیس کا محکمہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے، اور انہیں جو ان کے بقایا جات تھے جو سروس میں انہوں نے پورے عمر گزار دی، اور اس کے جو بقایا جات کے چیک تھے، یہ چیک جو ہے وہ انہیں تقسیم کیے ہیں۔ تو جتنے بھی لوگ چیک لینے کے لیے جو لوگ بھی آئے تھے، ان کے چہرے جو ہے ان پر خوشی واضح طور پر دیکھی جا سکتی تھی کہ ایس ایس پی ویسٹ نے، بگٹی صاحب نے اس تقریب کے ذریعے جو ہے وہ بذات خود وہیں کھڑے ہو کے ان کو چیک جو ہے وہ ان کو تقسیم کیے ہیں۔ اس میں کوئی مڈل مین نہیں ہے، کوئی لینے دینے والا نہیں ہے، کوئی بیچ میں سے مانگنے والا نہیں ہے۔ جس طرح سے ڈی آئی جی ویسٹ کا یہ اقدام قابل ستائش ہے، اسی طرح سے ایس ایس پی ویسٹ نے جو یہ کام کیا ہے، حفیظ الرحمان بگٹی صاحب نے، یہ اقدام ان کا بھی قابل ستائش ہے۔ اور آئی جی صاحب کو چاہیے کہ ایسے جو اچھے اقدامات کر رہے ہیں، جو کراچی میں فورس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی بگٹی صاحب نے جو ہے وہ جن کی شادیاں ہونے والی تھیں، ان کو میرج جو ہے وہ اس سے متعلق گرینڈ کے جو ہوئے تھے اس کے بھی چیک پیش کیے ہیں۔ یعنی کہ شادی جو لوگ کر رہے تھے اپنی اولادوں کی، ان کے پاس پیسے نہیں تھے، اب جو غریب پولیس والا ہے اس کے پاس کہاں سے پیسے ہوں گے، تو انہوں نے اپنی بیٹیوں کی، بچیوں کی شادیوں کے لیے جو درخواستیں دی تھیں، وہ بھی جو ہے وہ گرانٹ منظور ہوئی ہے، اور وہ چیک بھی جو ہے وہ ایس ایس پی صاحب نے بذات خود ان کو دیے ہیں۔ تو وہ بوڑھے ماں باپ، وہ بوڑھے لوگ جو کہ شادی اپنی بیٹیوں بچوں کی نہیں کر سکتے تھے، اب انہیں چیک مل گئے۔ اب ہمیں لگتا ہے کہ وہ بالکل آسانی سے عزت کے ساتھ اپنی بیٹیوں کو جو ہے وہ رخصت کر دیں گے۔ اچھا، میں آپ کو بتاؤں کہ اسی طرح سے حال ہی میں جو جن کی شادیاں ہوئی ہیں، کیونکہ تقریب میں جب یہ ذکر ہوا کہ اس میں شادی جو ہے جن لوگوں کی، نوجوانوں کی ہونے والی ہے، جو پولیس کی اولادیں یا پولیس والے، تو انہوں نے جو ہے وہ جن لوگوں کی حال ہی میں شادی ہوئی تھی پولیس اہلکاروں کی، انہیں بھی جو ہے وہ مبارکباد، ان کی شادی کی مبارکباد پیش کی، جس پر جو ہے وہ پورا جو پنڈال تھا وہ جو ہے وہ مسکرانے لگا، ہنسنے لگا، اور جو ہے وہ اس پہ انہوں نے خوشی کا اظہار کیا۔ اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ جب ایس ایس پی ویسٹ نے جب یہ وہاں پر جو ہے وہ جو موجود لوگ تھے ان سے جو خطاب کیا، بات چیت کی، اس میں ان کا کہنا یہ تھا کہ پولیس اہلکاروں اور افسران کی فلاح و بہبود کا خیال رکھنا وہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اس سلسلے میں آئی جی سندھ غلام نبی میمن صاحب نے واضح احکامات دیے ہوئے ہیں کہ پولیس کو، ابھی اسی طرح سے پچھلے دنوں جس طرح پولیس نے جو ہے وہ ان کو فنڈ دیے گئے تھے ایس ایچ اوز کو کہ تھانوں میں لگائیں، اس کے باوجود یہ جو کرپٹ پی ایس پی افسران ہیں، انہوں نے اس میں سے بھی جو ہے وہ مال پکڑنے کی کوشش کی کہ مطلب آدھا لگا دو، آدھا ہمیں بھیج دو۔ تو یہ جو کرپٹ پی ایس پی افسران ہیں، یہ کہیں نہیں چھوڑ رہے، مال جہاں سے نظر آیا اور ان کی رال ٹپکی۔ اور یہ اسی طرح سے جب انہوں نے کہا ہے کہ ہماری ذمہ داری ہے، اور آئی جی سندھ کی ہدایت پر تمام جگہوں پر یہ خصوصی ہدایت تو کر دی گئی ہے، لیکن جو کرنے والے ہیں، جو ایماندار ہیں، وہ تو کر رہے ہیں، لیکن کرپٹ پی ایس پی جو ہے اس میں سے بھی جو ہے وہ اپنا حصہ مانگ رہے ہیں۔ آئی جی سندھ اور ایڈیشنل آئی جی کراچی، ان کا کہنا یہ ہے کہ اہلکاروں کی فلاح و بہبود اور ان کے جو ان کا تحفظ ہے، ان کو جو ہے وہ ان کو دیکھنا، ان کی مجبوریوں کو، ان کی مشکلات کو حل کرنا بھی جو ہے وہ پولیس کے جو ہے وہ افسران کا فرض ہے، اور یہ فرض جو ہے وہ پولیس افسران کو ادا کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی میں پروگرام ختم کرتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔